हमदान, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम वहाँ कुछ ऐसा करोगे। मुझे लग रहा था जैसे तुम अफ़सोस करने नहीं बल्कि उसे धमकाने गए हो। घर आते ही गाज़ान ने अच्छी खासी हमदान की क्लास ली। ओ भाई जस्ट चिल, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप क्या अपने हमी को नहीं जानते? हमदान ने जैसे गाज़ान को महज टालना चाहा। मज़ीद गाज़ान कुछ कहता, मोबाइल की घंटी ने गाज़ान की तवज्जो खींची थी। कान से मोबाइल लगाए वो लाउंज में मौजूद सोफे पर जा बैठा। हमदान उसे ऊपर जाने का इशारा करके ऊपर की जानिब बढ़ा था। जाहिद, पता चला उस लड़की का? क्या कुछ इन्फॉर्मेशन मिली? गाज़ान की बेताबी भरी आवाज़ सुनकर हमदान के कदम थमे थे। यानी जिस बात का डर था वही हुआ। गाज़ान उस लड़की को भूल नहीं पाया था और इस हद तक चला गया था कि उसके बारे में मालूमात इकट्ठी कर रहा है। खुशगवार मूड पल भर में नागवारियत में बदला था और वो लब भींचते तनी हुई रगों के संग ऊपर कमरे की जानिब बढ़ गया। मजीद सुनने की उसमें हिम्मत नहीं थी। दिल में पक्का इरादा बांधा था कि गाज़ान की शादी उस लड़की से कभी नहीं होने देगा। भारी हुई आंखें उसने बड़ी मुश्किल से खोली थी। सर पर हाथ रखकर उसने जैसे तकलीफ को कम करना चाहा था अपनी। अम्मी, बेसाख्ता कराह कर उसने जूबिया बेगम को पुकारा था। जूबिया बेगम मुंतहा के करीब बैठी अभी कच्ची नींद में थी। मुंतहा की कराह पर हड़बड़ा कर उठी। क्या हुआ मेरा बच्चा? बेताबाना अंदाज में वो मुंतहा की जानिब बढ़ी थी। अम्मी, मुंतहा से कुछ बोला नहीं गया। मजीद हलक में जैसे कांटे उगाए थे। पानी मुंह से चंद अल्फाज निकले, मजीद बोलने की हिम्मत बाकी नहीं रही थी। जूबिया बेगम ने उसे थोड़ा सा उठाकर पानी का गिलास मुंह से लगाया। घूंट घूंट पानी हलक में उतारती उसने खुश्क गले को तर किया। पानी पीकर ही उसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। धम से दोबारा पीछे गिरती वो आंखें मूंद गई, जैसे तकलीफ बर्दाश्त से बाहर हो। पाँव से मुसलसल दर्द की टीसें उठ रही थी। लेट कर उसके कुछ हवास बहाल हुए तो जहन में रात का वाकया रोशन हुआ। आंख से बहता पानी कनपटी से बालों में जज्ब हुआ था। बेटा, क्या ज्यादा तकलीफ हो रही है? दवा दूं? जूबिया बेगम ने बालों में हाथ फेरकर बेताबी से पूछा। नफी में सर हिलाकर उसने महज दो लफ्ज कहे, अम्मी हाशिर। मुंतहा के मुंह से दो लफ्जी बात सुनकर जूबिया बेगम को जैसे सारा मामला समझ में आ गया। जिस अनहोनी का डर था वही हुआ। उठकर वो बेसाख्ता जूबिया बेगम के सीने लगी थी। बेआवाज़ रोती वो जूबिया बेगम को जैसे बिना बोले भी सारी बात समझा गई थी। सब्र कर मेरी बच्ची, सब्र कर। मैं तुझसे कुछ नहीं पूछूंगी, कुछ भी नहीं, लेकिन बस ये कहूंगी कि अल्लाह पर छोड़ दे सब। उस ज़ात से बड़ी कोई ज़ात नहीं। तेरे नसीब का है तो तुझे मिलेगा मेरी बच्ची। मगर अम्मी, मुंतहा ने कुछ कहना चाहा लेकिन जूबिया बेगम की अगली बात ने उसकी ज़ुबान पर जैसे कुफ्ल डाल दिए थे। ना मेरी बच्ची, शिकवा नहीं करना। इंशाल्लाह वो रब सब ठीक कर देगा। बस एक चीज़ थाम कर रखनी है और वो है सब्र का दामन। जूबिया बेगम ने जैसे ठंडक की एक फुहार मुंतहा के बिलकते दिल पर उड़ेली थी, लेकिन जलते दिल को एक फुहार काफ़ी ना थी। दिल को तो एक ऐसे सर्द समंदर की तलब थी जो उसका पूर पूर बर्फ में बदल दे, लेकिन ये बर्फ शायद उसकी किस्मत में ही नहीं थी। क्या मिस जवेरिया आ गई हैं? ऑफिस में बैठे उसे आधा घंटा हो चुका था। अरीबा से वो ऑफिस के तमाम मामलात का पूछ चुका था, लेकिन जवेरिया का उसे कुछ पता नहीं था। जिसकी दीद की तलब में वो जल्दी आया था वही आज लेट हो चुकी थी। नो सर, वो अभी नहीं आई। सो मिस अरीबा जब भी वो आए उन्हें मेरे ऑफिस भेज दीजिएगा। यस सर। जवेरिया महज सर हिलाकर वहां से निकली। जवेरिया को उसके कैबिन में बैठा देख वो फौरन उसकी जानिब आई। तुम आ गई? जवेरिया, आज काफ़ी लेट हो गई हो। सर भी वापस आ चुके हैं और तुम्हारा पूछ रहे हैं। वो जो अभी आकर बैठी थी अरीबा की बात सुनकर घबराई। क्या सर भी वापस आ गए? वो भी इतनी जल्दी? ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? आखिरी अल्फाज वो धीरे से मिनमिनाई थी। अरीबा, तुम चलो, मैं आती हूँ। जवेरिया फौरन सीट पर बैठी और फाइल्स देखते हुए उसने अरीबा को कहा। अरीबा महज सर हिलाकर रूम की जानिब बढ़ गई। फाइल्स चेक करके वो कैबिन से निकलकर ऑफिस की जानिब आई। गहरा सांस लेकर उसने खुद को अंदर जाने के लिए तैयार किया। धीमे से नॉक करके उसने अंदर आने की इजाज़त चाही। फौरन से पहले उसने यस कहा। आइए मिस जवेरिया। अंदर आते ही उसे हाशिर ने बैठने का कहा। फाइल्स उसने हाशिर की जानिब बढ़ाई, लेकिन हाशिर की तवज्जो शायद उसके चेहरे पर थी, जिसे देखकर वो हफ्ते भर की नैनों की प्यास बुझा रहा था। सर, ये फाइल्स। जवेरिया ने फाइल्स की जानिब उसकी तवज्जो दिलवाई। दिखाएं। हाशिर यकदम चौंका और फाइल्स की जानिब हाथ बढ़ाया। मिस जवेरिया, आपको ऑफिस का माहौल कैसा लग रहा है? कोई शिकायत या फिर कोई कमी है तो बताइए। हाशिर के सवाल ने जवेरिया को चौंकाया था। यह सवाल कोई भी बॉस अपने एम्प्लॉय से कभी नहीं करता था, लेकिन हाशिर का सवाल पूछना उसे इशारा दे रहा था कि हाशिर की तवज्जो बहुत हद तक उसकी जानिब हो चुकी है।
نو سر، سب بہت اچھا ہے، کوئی شکایت نہیں، آپ یہ فائلز دیکھ لیں۔ جویریہ نے دوبارہ فائلز کی جانب توجہ دلوائی۔ اپنی بے اختیاری کو سوچ کر اس نے دل کو جیسے ڈپٹا تھا اور فائلز کی جانب توجہ کی تھی۔ شانی، مسئلہ گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، بھائی اس لڑکی کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے، مجھے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا ورنہ وہ لڑکی میری بھابھی بن کر آ جائے گی اور میں کچھ بھی نہیں کر پاؤں گا۔ اور وہ لڑکی مال والی، اس کا بھی کچھ پتہ نہیں چل پایا، مجھے اس سے بدلہ لینا ہے، اس کا بھی جلد از جلد پتہ لگانا ہے۔ بالوں کو جکڑے وہ شانی سے فون پر مگن تھا، نہ جانے کون ہے، بھائی کے پاس کوئی فوٹو بھی نہیں ہے، ورنہ اسی سے کوئی نہ کوئی سراغ لگا لیتا۔ یار تو پریشان مت ہو، کچھ نہ کچھ کرتے ہیں نا۔ دوسری جانب سے شانی نے کچھ ہمت بندھائی تھی۔ یار کیسے پریشان نہ ہوں، یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، میری زندگی کا اہم فیصلہ ہے یہ، اور تو کہتا ہے کہ میں آرام سے بیٹھ جاؤں۔ یکدم اونچی آواز میں وہ چلایا، کول ہو جا ہمدان، کہا تو ہے کچھ کرتا ہوں، اب تو میری بات دھیان سے سن۔ شانی نے تفصیلاً ہمدان کو سمجھایا تھا، جسے سن کر ہمدان کو کچھ سکون محسوس ہوا۔ بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے، نظر بس چھت پر ٹکائے وہ حاشر کے الفاظ کی سنگینی محسوس کر رہی تھی۔ پورا دن گزر چکا تھا، لیکن درد تھا کہ کم ہونے کا نام نہ لے رہا تھا، دل وقفے وقفے سے کرلا رہا تھا۔ آغا جان بارہا اس سے پوچھنے آئے تھے، لیکن وہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کیے خود کو سب سے اوجھل ثابت کرنا چاہ رہی تھی، لیکن شاید بھول گئی تھی کہ آنکھیں بند کر لینے سے خود اوجھل نہیں ہو پاتے، بلکہ دنیا ہماری نظر سے اوجھل ہو جاتی ہے۔ دروازے پر ہوتی دستک پر وہ ہوش کی دنیا میں لوٹی تھی اور آنے والے کو اجازت دی۔ میں آ جاؤں منتہا؟ تھوڑا سا دروازہ کھول کر اشر نے گردن اندر کی جانب کیے شرارت آمیز نظروں سے منتہا سے اندر آنے کی اجازت چاہی تھی۔ پھیکی سی مسکان کے سنگ اس نے اشر کو اندر بلایا تھا۔ فائنلی نیند کی دیوی جاگ گئی، ورنہ لگ رہا تھا کہ نہ اٹھنے کا لمبا ارادہ کر لیا ہے۔ گہرا سانس کھینچ کر اس نے منتہا کو چھیڑا تھا۔ اوکے، بیٹھ جاتا ہوں، لیکن میں آپ سے سخت ناراض ہوں، آپ کی وجہ سے میری زندگی کا اہم کام ادھورا رہ گیا۔ کیوں، میں نے کیا کیا؟ ابرو اچکا کر تھوڑا سا سیدھا ہو کر اس نے اشر سے پوچھا۔ آپ بیمار ہو گئی تھی اور سب آپ کی بیماری کی وجہ سے پریشان تھے، اور اس چکر میں میری شائنا سے اکیلے میں بات ہی نہیں ہو پائی، نہ میں اسے پرپوز کر پایا۔ ٹیڑھا منہ بنائے اس نے منتہا کو مسکرانے پر مجبور کیا۔ اوف اشر، میں تو ڈر گئی تھی کہ نہ جانے کیا ہو گیا۔ آپ کو ڈرنا بھی چاہیے، آپ کی وجہ سے شائنا کل اپنے گھر جا رہی ہے، اور آپ کی وجہ سے ہی میرا یہ نیک کام ادھورا رہے گا۔ جب تک آپ ٹھیک نہیں ہوتی میرا دل گوارا نہیں کرے گا کہ میں کوئی خوشی مناؤں، اس لیے اب آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں اور میرے اور شائنا کے لیے سرپرائز پلان کریں۔ آپ جانتی ہیں کہ میں آپ کے بغیر کچھ نہیں کروں گا، اس لیے کل ہی یہ اسپیشل کام ہو جائے، دھمکی آمیز لہجے میں کہہ کر اس نے منتہا کا مان بڑھایا تھا۔ پھپھو کو تم روک لو، سرپرائز پلان کرنا میرا کام ہے۔ اپنے دل کی حالت کو کفن میں لپیٹ کر اس نے اشر کی خوشی کے لیے سرخ دلہنی رنگ چہرے پر سجایا۔ زندگی سے بھرپور منتہا سلطان کو اپنے سے زیادہ ہمیشہ دوسروں کی خوشی کا خیال رہا تھا، اور آج بھی ایسا ہی ہوا۔ اشر کی خوشی کو وہ اپنی وجہ سے خراب نہیں کر سکتی تھی۔ ہمت مجتمع کر کے اس نے کل کی اسپیشل تیاری کرنی تھی اور اشر کو اہم سرپرائز دینا تھا۔ کل کا دن شاید اشر کے ساتھ ساتھ منتہا کے لیے بھی یادگار بننے والا تھا۔ زندگی اس کے لیے بھی ایک سرپرائز پلان کیے بیٹھی تھی۔ آفس سے نکلتے ہی معمول کی طرح وہ بس سٹینڈ کی جانب آئی تھی۔ بس کا انتظار کرتے ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اس کی نظر سامنے کی جانب اٹھی اور پلٹنا بھول گئی۔ آنکھوں میں یہ منظر دیکھ کر جلن محسوس ہوئی۔ ہمدان کسی لڑکی کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ ڈالے گاڑی کے ساتھ ٹیک لگائے باتوں میں مگن تھا۔ مٹھیاں بھینچ کر اس نے جیسے اپنے اندر کی جلن کو ضبط کرنا چاہا، لیکن سامنے کا منظر اس کا بس بی پی ہائی کر رہا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ بس کسی طرح وہ اس لڑکی کا ہاتھ ہمدان کے ہاتھ سے چھڑا لے اور اس لڑکی کے بال دبوچ لے اور اس لڑکی کے بال نوچ دے، لیکن ایسا کر کے وہ کوئی بھی تماشا نہیں کر سکتی تھی۔ جلتی کڑتی وہ بس میں سوار ہوئی۔ دوسری جانب موجود ہمدان نے بھی بس کو جاتے دیکھا۔ جیسے ہی بس آگے بڑھی، ہمدان نے لڑکی کا ہاتھ جھٹکے سے چھوڑا۔ چلو نکلو، پیسے پورے ہو گئے، اب نظر مت آنا میرے ارد گرد۔ لڑکی اس کے اچانک بدلتے رویے پر حیران ہوئی تھی۔ کچھ دیر پہلے محبت جتانے والا آدمی اب منہ سے آگ جیسے لفظ نکال رہا تھا۔ مقابل لڑکی الٹے سیدھے منہ بناتی وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ اس کے جاتے ہی ہمدان بھی اپنی گاڑی زن سے بھگا لے گیا۔ شفاف چہرے کے ساتھ وہ دھیمے قدم اٹھاتی لاؤنج میں آئی تھی، جہاں سب خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ تائی اماں فوراً منتہا کے قریب آ کر اسے سہارا دیے صوفے پر بٹھا گئیں۔
थोड़ा सा चल कर ही उसकी हालत ख़राब हो चुकी थी। पाँव का दर्द फिर से बढ़ा था। ज़्यादा दर्द हो रहा है, मुझे आवाज़ दे लेती, मैं ऊपर आ जाती बेटा। ताई अम्मी की फिक्र से भरपूर आवाज़ से उसके चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी। नफ़ी में सर हिलाती उसने तसल्ली देना चाही, लेकिन ताई अम्मी की डांट ने मौका ही ना दिया। आज ये चेहरा इतना सादा क्यों है? लिपस्टिक क्यों नहीं लगाई आज? 2 दिन में ही चेहरे की हालत क्या कर ली तुमने? मारिया को समझाते समझाते लगता है तुम खुद भी भूल बैठी हो। न खाने की फिक्र, न चेहरे की फिक्र। ताई अम्मी मैं ठीक हूँ, और लिपस्टिक बस तबीयत बेजारी की वजह से नहीं लगाई। मुंतहा का फीका चेहरा देखकर वो मजीद कुछ नहीं बोली। कोई बात नहीं, लेकिन अब तुम इधर से मुझे हिलती हुई नजर ना आओ। मैं शेक बना कर लाती हूँ, फिर एक अहम बात करनी है। ताई अम्मी कहकर किचन की जानिब बढ़ गई। मुंतहा उनकी अहम बात का सुनकर चौंकी और सामने आगा जान की जानिब देखा, जो मीठी नज़रों से मुंतहा की जानिब भी मुतवज्जो थे। कैसा है मेरा बच्चा? धीमे कदम उठाकर वो उसके साथ आ बैठे। सर पर हाथ फेर कर बेसाख्ता अपनी नर्म शफकत भरी बाहों में कैद किया था उसे। जी बेहतर हूँ, बस ये पाँव का दर्द जल्द ठीक हो जाए। असल बात वो किसी को भी नहीं बता पाई थी। पाँव का उसने बस यही बहाना बनाया था कि बालकनी में कोई कीड़ा काट गया था। अपनी वजह से दूसरों को परेशान करना उसे शुरू से ही नापसंद था। बेटा, हमने एक फ़ैसला किया है। आगा जान ने बात का आगाज़ किया, और मुंतहा की जैसे जान हलक में आई। अच्छी तरह जानती थी कि क्या बात करने वाले हैं आगा जान। दिल की हालत जो संभली थी वो दोबारा बिखरने लगी। ज़ब्त के साथ उसने महज जी कहा था। उसका सर इस बात में हिलते देखकर आगा जान ने बात का आगाज़ किया। हमने आपकी और हाशिर की रुखसती का सोचा है। आपको कोई एतराज़ तो नहीं है? दिल तो चीख चीख कर एतराज़ कर रहा था, लेकिन दिल की उसने अब बिल्कुल भी नहीं सुननी थी। दिल की हालत दिल में दबाए उसने सर इस बात में हिलाया। आगा जान के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट चमकी, और आगे बढ़कर बेसाख्ता मुंतहा के माथे पर शफकत भरा लम्स छोड़ा। आंखें बंद करके जैसे उसने आंसुओं को बाहर निकलने से रोका। दूर खड़ी ज़ूबिया बेगम मुंतहा की हालत अच्छे से समझ रही थी। ये फैसला उन्होंने ही किया था। अपनी बेटी को तड़पते हुए वो मज़ीद नहीं देख सकती थी, लेकिन नहीं जानती थी कि वो खुद उसे खाई में फेंकने जा रही हैं। नज़रें झुकाए वो बस एक नुक्ते पर रुक गई। लाउंज में गूंजते कह कहे जैसे हवा में मुअल्लक होकर रह गए थे। कमरे में आते ही वो थके कदमों से ज़मीन पर ढह गई। आगा जान, आपने तो ये खुशी भरा फैसला कर दिया, लेकिन एक बार भी उस सितमगर से नहीं पूछा। उससे तो पूछ लेते कि वो क्या चाहता है। मैं कैसे वो राज बताऊं कि आपका पोता मुझे छोड़ने का फ़ैसला लेकर मेरी मैयत का सामान तैयार कर चुका है, और आप हैं कि इस मैयत को लाल जोड़े में लपेटना चाह रहे हैं। ज़िंदगी एक अलग मोड़ पर आ गई है। समझ नहीं आ रहा कि किस जानिब जाऊं। अगर हाशिर का हाथ थामूंगी तो बदले में धुतकार मिलेगी, और मेरी ये बर्बादी सबकी ज़िंदगी बदल कर रख देगी। और अगर खुद कोई फैसला करना चाहूँ तो भी बर्बादी मेरे ही हिस्से में आएगी। मेरे एक फैसले के साथ 2-2 जिंदगियां जुड़ चुकी हैं। अपनी खुदगर्जी में कभी भी मैं उनकी बर्बादी नहीं चाहूँगी। एक फ़ैसला मैं भी आज करती हूँ। ज़िंदगी मोहलत दे ना दे, लेकिन ये फ़र्ज़ ताउम्र निभाऊंगी। हाशिर का हर जुल्म सह लूँगी, लेकिन कभी उफ़ भी नहीं करूँगी। बेशक सहते सहते जान ही क्यों ना चली जाए। दोनों हाथों से आंखें रगड़ कर वो आज के सरप्राइज़ के लिए खुद को तैयार करने लगी। लॉन की पिछली जानिब थकन ज़दा वजूद के संग वो टेबल सजाने में मगन थी। मारिया बैलून्स को साइड पर मौजूद टेबल पर लगाकर मुंतहा की जानिब आई, जो फूलों को जगह जगह सेट करती हलकान हो रही थी। कैंडल्स वो सेट कर चुकी थी। मुंतहा बैठ जाओ, तबीयत पहले ही ठीक नहीं है। मारिया की आवाज़ सुनकर वो मुस्कुराते हुए मुड़ी। तबीयत तो ठीक हो ही जाएगी मारिया, लेकिन ये मौका दोबारा नहीं आएगा। मैं अपने देवर जैसे भाई की खुशी ख़राब नहीं कर सकती। वो उसे किसी रेस्टोरेंट में भी लेके जा सकता था ना, किसी भी शख्स से ये डेकोरेशन भी करवा सकता था, लेकिन उसने ये इज्जत और मान मुझे दिया कि मैं उसके लिए कुछ खास करूं, तो मैं कैसे इनकार करती उसे। और अगर मैं बिस्तरे मर्ग पर होती ना, तब भी उसे जवाब नहीं ना देती, क्योंकि मेरी सरिश्त में ही नहीं कि मैं किसी को मुंह तोड़ जवाब दूं। मारिया उसके तफसीली जवाब पर कुछ भी ना कह सकी। दूर खड़ी शाइना ये मंजर निहायत तनफ्फुर से देख रही थी। अशर की बोलती नज़रों को वो बहुत पहले महसूस कर चुकी थी, लेकिन उसका हमेशा से ही हाशिर की जानिब झुकाव रहा था। अशर की पर्सनालिटी, हाई क्वालिफिकेशन और उसका वेल सेटल्ड होना भी शाइना का दिल नहीं बदल सका था।
मुंतहा को देखती वो बस उसकी बर्बादी का सोच रही थी। चेयर पर खड़ी मुंतहा फूलों को कॉर्नर पर सेट कर रही थी जब वहां अशर आया और मुंतहा के पीछे खड़ा हुआ। कुछ सोचकर शाइना का शैतानी ज़हन मुस्कुराया। मोबाइल निकाल कर उसने 2-4 पिक्चर्स ली। मोबाइल अभी वो पॉकेट में रखने ही वाली थी जब उसकी आंखें हैरत से खुली। ओह माय गॉड, क्या मंजर है! मैं तो मौके की तलाश में थी और वही मौका मुझे मिल गया। मज़ीद वक्त ज़ाया किए उसने मज़ीद 3-4 पिक्स ली। फूल लगाने के लिए उसने मज़ीद बाजू ऊपर किया ही था कि कमज़ोरी के बाइस आंखों के गिर्द अंधेरा छाया। इससे पहले कि वो गिरती, अशर ने दोनों हाथों से उसे थामा था और शाइना ने यह मंजर मोबाइल में कैद किया। तस्वीर का अंदाज ऐसा था कि जैसे मुंतहा खुद उसके बाजुओं में है। मुंतहा सुल्तान, बहुत मना ली तुमने खुशी, तुम्हारी खुशी तबाह बर्बाद न कर दी ना तो मेरा नाम भी शाइना नहीं, जहर भरे अंदाज में कहती वो वहां से वॉक आउट कर गई। ओप्स, न जाने कैसे चक्कर आ गया। सर पर हाथ रखकर वो अशर से दूर हुई थी। मुंतहा, चलें, आप रूम में चलें, मुझे नहीं ये सरप्राइज वगैरह सोचना, आप चलो। हाथ पकड़कर वो मुंतहा के इनकार को खातिर में ना लाते हुए उसे कमरे की जानिब लाया। अशर, मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा सा ही काम रह गया है, मुझे कर लेने दो, न जाने ये मौका कब आए। मुंतहा ने लाचारगी से कहकर मारिया की जानिब देखा, लेकिन वो भी अशर की बात से मुत्तफिक थी। इस सरप्राइज से ज़्यादा आपकी सेहत ज़रूरी है, और मैं भी कितना बुरा हूँ ना, बिना आपका ख्याल किए मैंने आपको इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दी। आप रेस्ट करें, मैं खुद ही कुछ प्लान कर लूँगा, और अगर आगा जान को कुछ पता चल गया तो शामत पक्की। इसलिए वो प्लान छोड़ते हैं और कुछ और सोचते हैं। महज उसकी तवज्जो बटाने के लिए अशर ने प्लान कैंसिल किया। मॉम मॉम, ओह मॉम, ये देखें। कमरे में दाखिल होते ही उसने तूबा बेगम को बाजू से पकड़कर खड़ा किया और घुमा डाला। शाइना, क्या हो गया, क्यों पागल कर रही हो, हाथ छोड़ो मेरा। शाइना के जोर से घुमाने की वजह से तूबा बेगम चकरा कर रह गई थी। गुस्से से चिल्लाकर उन्होंने हाथ छुड़वाना चाहा। मॉम, मैं बहुत बहुत खुश हूँ, बता नहीं सकती कि मैं कितनी खुश हूँ। बाजू सख्ती से तूबा बेगम के गिर्द लपेट कर शाइना ने मजीद जान हल्कान की उनकी। शाइना, आप थप्पड़ मत खा लेना मुझसे, जल्दी बताओ क्या हुआ है। एक झटके से उन्होंने शाइना को खुद से दूर किया। ओ मम्मी, ये देखो, मैं तो खुद ऐसी सिचुएशन क्रिएट करना चाह रही थी, लेकिन देखो मेरे बिना कुछ किए ही सब कुछ हो गया। उफ मम्मी, ये देखो। उसने मोबाइल पर मौजूद तस्वीरें तूबा बेगम के सामने की थी। तूबा बेगम की आंखें भी हैरत से जैसे चमकी। शाइना, ये कैसे और कब हुआ, और ये अशर, छी, मुंतहा में तो ज़रा भी गैरत नहीं, कैसे अशर की बाहों में सिमटी खड़ी है, ज़रा भी लिहाज शर्म बाकी नहीं रही। ओ मम्मी, ये काम आपका नहीं, ये काम हाशिर अच्छे से करेगा, आप अपनी ज़ुबान को इतनी जहमत मत दें, बस आप सब्र करें, कल मुंतहा की ज़िंदगी बदलने वाली है। कल मुंतहा सुहागन से तलाक याफ्ता कहलाएगी, फिर जो जी में आए बोल दीजिएगा। शाइना के जहर में डूबे अल्फाज तूबा बेगम को मुस्कुराने पर मजबूर कर गए। मम्मी, ये देखें, ये तस्वीरें अब जा रही हैं हाशिर के पास। तस्वीरें सिलेक्ट करके उसने हाशिर के नंबर पर सेंड की। हाय शाइना, ये क्या कर दिया तूने, अपने नंबर से क्यों भेज दी हाशिर को? वो तो कभी यकीन नहीं करेगा, उल्टा तुम पर इल्ज़ाम लगाएगा और सारा इल्ज़ाम तुम्हारे ही सर आएगा। तूबा बेगम की हवास बाख्ता बातें सुनकर शाइना का कहकहा गूंजा। उफ मम्मी, आप भी ना बहुत सादा हैं, मेरे मुंह पर क्या बेवकूफ़ लिखा है जो मैं ये काम करूंगी। याद है न्यू सिम ली थी और वो नंबर बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया, तो आज इस मुबारक मौके पर उसका इस्तेमाल कर लिया, और देखें डबल टिक भी हो गए। अब हाशिर का कहर टूटेगा मुंतहा पर, और यहाँ मेरे जलते दिल को सुकून मिलेगा। इतनी भयानक प्लानिंग करते हुए शायद वो उस रब को भूल बैठी थी जो उन सबसे बड़ा प्लानर था। कॉफ़ी का मग पकड़े वो बेड पर बैठा लैपटॉप पर एक अहम फाइल देखने में मगन था। मोबाइल पर व्हाट्सएप नोटिफिकेशन ने उसकी तवज्जो खींची। मोबाइल पकड़कर उसने जैसे ही व्हाट्सएप ऑन किया, हाशिर के माथे की रगें तनी और चेहरा जब्त से लाल हुआ। खून में गोया शरारे दौड़ते हुए महसूस हुए। तस्वीर को उसने गौर से देखा। अशर की बाहों में सिमटी सी खड़ी वो मुंतहा ही थी, और पीछे का मंजर भी कुछ कुछ वाजे था। लाइट्स के साथ ही कुछ फूल भी नजर आ रहे थे, जैसे मुंतहा किसी खास जगह पर अशर के साथ मौजूद हो। दिल में मुंतहा के लिए नफरत मजीद बढ़ी थी और करेहत का एहसास शिद्दत से हुआ। मोबाइल उठाकर उसने जोर से दीवार पर मारा था। मजीद ये सब देखने की उसमें सकत नहीं थी। मुंतहा सुल्तान, इतनी बेहूदगी, लानत है तुम पर, डूब मरो तुम मुंतहा, कुछ तो ख्याल किया होता। ऊंची आवाज में चिल्लाकर जैसे उसने मुंतहा को ये सब कहा, लेकिन ये आवाजें महज दीवारें ही सुन पाई थी। मैं जो अपने किए पर पछता रहा था कि तुमसे माफ़ी मांग लूँगा, लेकिन मुंतहा
تم معافی کے نہیں دھتکارے جانے کے قابل ہو، بہت ہو گیا، اب اور برداشت نہیں کروں گا۔ فوراً سے پہلے لاؤنج میں موجود فون لے کر اس نے اپنے وکیل کو طلاق کے پیپرز تیار کرنے کو کہا۔ وقت ضائع کر کے وہ اس ناسور کو اپنی زندگی سے مزید نہیں جوڑ سکتا تھا۔ ایک اہم فیصلہ اس نے دل ہی دل میں کیا تھا۔ کل صبح ہی وہ یہاں سے حویلی کے لیے نکلنے والا تھا۔ رات نہ جانے کیسے اس نے آنکھوں میں کاٹی تھی۔ نفرت کا بہاؤ تو جیسے بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ کارڈ پر موجود پتے کے مطابق وہ آخر ہمدان سے ملنے آ ہی گئی تھی۔ گلابی حجاب کے ساتھ سفید شلوار سوٹ پہن کر وہ اس جگہ موجود تھی۔ سیڑھیاں چڑھتی وہ تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ اوپر آئی تھی۔ یہ ایک چھوٹی سی بلڈنگ تھی جو کافی ویرانے میں موجود تھی۔ اندر موجود ہمدان صدیقی کے نام کا بورڈ دیکھ کر وہ روم میں داخل ہوئی۔ میں جانتا تھا تم میرے پاس ضرور آؤ گی، تبھی تو میرا کارڈ تمہارے بیگ میں پہنچا تھا۔ میری چھٹی حص ہمیشہ مجھے صحیح رائے دیتی ہے، اور دیکھو آج تم یہاں موجود ہو۔ اس دن سڑک پر بھی میں نے بالکل ٹھیک کہا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اسے ہمدان کی آواز سنائی دی تھی، لیکن روم میں ملگجا اندھیرا ہونے کی وجہ سے وہ ہمدان کو دیکھ نہیں پائی کہ وہ کس جگہ کھڑا ہے۔ بیٹھو صوفے پر۔ ہمدان نے اسے ایک جانب موجود صوفے پر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ پانی کا گلاس ہاتھ میں تھام لو، کیونکہ میری اگلی بات تمہارا حلق خشک کر دے گی۔ جویریہ کو اس کی الجھی باتیں کسی طوفان کا اندیشہ دے رہی تھی۔ پانی کا گلاس پکڑ لو مس جویریہ، دوبارہ اس نے پانی کا کہا تھا۔ جویریہ کو شک ہوا کہ اس نے ضرور پانی میں کچھ ملایا ہے۔ میں یہ پانی نہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتی ہمدان نے اس کی بات کاٹی۔ پانی میں ایسا کچھ نہیں ہے جس سے تمہیں خطرہ ہو۔ اگر نہیں یقین تو پانی کو پھینک کر تم واٹر ڈسپینسر سے خود اپنے لیے پانی لے لو۔ جویریہ کو اس کا ہر بات کا درست اندازہ لگا لینا حیران کن لگا۔ تم کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ جویریہ نے بے چارگی سے کہتے ہوئے گلاس پر گرفت مضبوط کی۔ چاہتا تو بہت کچھ ہوں، اگر تم مان جاؤ تو۔ دیکھو میں نہیں آنا چاہتی تھی، لیکن مجبوری انسان سے بہت کچھ کروا لیتی ہے، اور میں بھی مجبوری میں آئی ہوں ہمدان صدیقی۔ جویریہ نے کہا، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ میں نے بارہا دل کو سمجھایا، لیکن صرف اس کو تمہاری تمنا ہے۔ تمہارے نام کی تاثیر میرے دل کو پرسکون کر دیتی ہے۔ میں مجبور ہو چکی ہوں ہمدان، خدا کا واسطہ ہے مجھے اپنا لو۔ میں مر جاؤں گی ہمدان، تم مجھے پاگل کر رہے ہو۔ دل کی حالت سے مجبور ہوتی وہ سب بولتی چلی گئی، جانتی نہیں تھی کہ خود کے لیے کتنی بڑی مصیبت کھڑی کر رہی ہے۔ یکدم ہمدان کا کہکہا فضا میں گونجا تھا، جویریہ! اف، کیا کہہ رہی ہو تم؟ مجھے نہیں پتا تھا کہ میری چھٹی حص مجھے اتنا درست اشارہ دے گی۔ اف جویریہ، مجھے ہنسی آ رہی ہے۔ بےہودگی سے مسکراتا وہ جویریہ کی آنکھوں میں آنسو لانے کی وجہ بن گیا۔ اس کی ہنسی سے جویریہ نے خود کو ملامت کیا کہ کیوں وہ یہ سب بول گئی۔ اپنی نادانی پر وہ شدید شرمندہ ہوئی تھی۔ بھول گئی تھی کہ عورت کا پہلے اظہار کرنا عورت کے کردار کو ہلکا کر دیتا ہے۔ جویریہ کاؤچ سے اٹھ کر بیگ تھامے آنسو صاف کرتی دروازے کی طرف بڑھی تھی جب پیچھے سے ہمدان کی آواز سنائی دی۔ اس کے قدم بے ساختہ تھمے۔ محبت کرتی ہو نا مجھ سے تو میری بات بھی مانو گی۔ محبت تو نام ہی قربانی کا ہے، تو کیا تم میرے لیے قربانی دو گی؟ ہمدان کا لہجہ اور الفاظ جویریہ کو چونکا گئے، لیکن وہ مڑی نہیں تھی۔ اس کے سوال کی منتظر تھی جو اس پر نہ جانے کیا قہر ڈھانے والا تھا۔ میرے بھائی سے شادی کرو گی؟ مقابل کا سوال جویریہ کا حلق خشک کر گیا۔ اپنے قدموں پر کھڑا رہنا اسے مشکل لگ رہا تھا۔ اسے امید نہیں تھی کہ ہمدان ایسا بھی کچھ کہے گا۔ ہمدان نے ٹھیک ہی کہا تھا۔ اس کی دھماکہ خیز بات اسے پانی پینے پر مجبور کر دے گی۔ کیا ہوا جویریہ؟ جواب نہیں دیا تم نے؟ ہمدان اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا۔ ہمدان کو اپنے قریب محسوس کر کے وہ یکلخت کانپی تھی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ آنکھیں میچ کر سختی سے کہتی وہ مڑی۔ وہی جو تم نے سنا، ہمدان نے قریب جھک کر گمبھیر لہجے میں کہا اور آنکھ کا کونا دبایا۔ جویریہ اس کے انداز پر حیرت زدہ رہ گئی۔ مجھے تم سے اس گھٹیا پن کی امید نہیں تھی ہمدان صدیقی۔ یکدم جویریہ کا ہاتھ اٹھا، لیکن ہمدان نے اسے بیچ میں ہی روک دیا تھا۔ نہ نہ نہ، یہ غلطی مت کرنا، ورنہ میرا وہ روپ دیکھو گی کہ موت مانگنے پر مجبور ہو جاؤ۔ سرخ آنکھوں کے سنگ لفظ چبا چبا کر کہتا۔ اس نے جویریہ کو حواس باختہ کیا۔ گھٹیا میں نہیں تم ہو،
تمہارا یہاں آنا ہی تمہارے کردار کو ظاہر کرتا ہے۔ مجھے سچ بولنے پر مجبور مت کرو ورنہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی تمہاری حقیقت میں اچھے سے جانتا ہوں، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ بازو پکڑ کر اس نے اسے آفس سے باہر دھکیلا تھا۔ بے ساختہ زمیں بوس ہوئے اس نے اپنے پیچھے دروازے کی آواز سنی تھی۔ روتی آنکھوں کو صاف کر کے وہ غائب دماغی سے باہر کی جانب نکلتی چلی گئی۔ سڑک پر آتے ہی اس کو کچھ ہوش نہیں تھا۔ آنکھوں کے گرد گہرا اندھیرا آیا اور سامنے موجود گاڑی کو وہ دیکھ نہیں پائی۔ گاڑی سے ٹکرا کر اس کی آنکھیں بند ہوتی چلی گئیں۔